बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम मोइनुद्दीन कुरैशी है और मैं आपका मुताला पाकिस्तान का उस्ताद हूँ। आज हम चैप्टर नंबर 1 पाकिस्तान की नज़रियाती असास में नज़र पाकिस्तान के अनासिर का पहला निसफ हिस्सा पढ़ रहे हैं। इसमें हम 3 हेडिंग पढ़ेंगे: अकायद, इबादात और कानून की हुक्मरानी। नज़र पाकिस्तान की बुनियाद, पेज नंबर 7 निकालें बेटा। नज़र पाकिस्तान की बुनियाद इस्लामी नज़र हयात पर रखी गई है। अकायद, इबादात, कानून की हुक्मरानी, अखुवत और मसावत और अदल व इंसाफ नज़र पाकिस्तान के अनासिर हैं। इस लाइन को हाईलाइट कर लें। अकायद, इबादात, कानून की हुक्मरानी, अखुवत व मसावत और अदल व इंसाफ नज़र पाकिस्तान के अनासिर हैं। सवाल आ जाएगा कि नज़र पाकिस्तान के अनासिर कौन कौन से हैं, तो आपने इनके नाम लिखने हैं। अब हम इनकी तफसील देखते हैं। अकायद, बिलीव्स। अकायद में तौहीद, रिसालत, आखरत, मलाइका यानी फ़रिश्ते और अलहामी किताबों पर ईमान लाना शामिल है। अकायद के मजमूए को ईमान कहते हैं। इसे भी आपने हाईलाइट कर लेना है पूरी लाइन को। 2 सवाल यहाँ पर बन जाएंगे। पहला सवाल कि अकायद में कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं। अकायद में कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं, इसमें आप लिखेंगे अकायद में तौहीद, रिसालत, आखरत, मलाइका और अलहामी किताबों पर ईमान लाना शामिल है। इसके बाद अकायद के मजमूए को क्या कहा जाता है या ईमान से क्या मुराद है। दूसरा सवाल, ईमान से क्या मुराद है या अकायद के मजमूए को क्या कहा जाता है। ये MCQs में आ जाएगा। ईमान किसे कहते हैं, ये शॉर्ट क्वेश्चन में। तो अकायद के मजमूए को ईमान कहते हैं। इनमें सबसे पहले बेटा अकीदा तौहीद है। अकायद में अकीदा तौहीद और दूसरा अकीदा रिसालत। आज हम इसमें से अकीदा तौहीद और अकीदा रिसालत देखते हैं। अकीदा तौहीद से मुराद ये है कि अल्लाह ताला सारी कायनात का खालिक और मालिक है और वो वाहिद और यकता है। इसका कोई शरीक नहीं और ना ही कोई चीज़ इसके इल्म से बाहर है। यहाँ पे भी हाईलाइट करके सवाल लिख लेंगे अकीदा तौहीद से क्या मुराद है। तो आप लिखेंगे कि अल्लाह ताला सारी कायनात का खालिक और मालिक है, वो वाहिद और यकता है यानी अकेला, इसका कोई शरीक नहीं और ना ही कोई चीज़ इसके इल्म से बाहर है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, इसका तर्जुमा पूछा जाता है बेटा। बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। ये सूरह बकरा की आयत नंबर 20, यानी कोई शय इसकी कुदरत से बाहर नहीं। इसी तरह इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ि खलीफा, कि मैं ज़मीन में अपना नाइब बनाने वाला हूँ, यानी खलीफा। ये भी सूरह बकरा की आयत नंबर 30। आयत नंबर 30 के मुताबिक इंसान की हैसियत अल्लाह ताला की के नाइब किसी है और लिहाजा मुसलमानों पर अल्लाह के अहकाम पर चलना ज़रूरी है। अल्लाह के कादिर मुतलक होने और इंसान के नाइब होने के अक़ीदे से ख़ुद ब खुद ये बात वाज़ेह हो जाती है कि इंसान अपनी ताकत की हद तक अमल पर कादिर है, लेकिन असल कुदरत अल्लाह ताला के हाथ में है। इंसान अपनी ताकत के मुताबिक अमल करे और नतीजा अल्लाह ताला पर छोड़ दे। इसके बाद ये अक़ीदा रिसालत। अक़ीदा रिसालत इसको हाईलाइट करेंगे। ये शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 5 है आपका एक्सरसाइज का। अक़ीदा रिसालत का मतलब क्या है, ये सवाल देख लें एक्सरसाइज में। अक़ीदा रिसालत की तारीफ़ करें। अक़ीदा रिसालत की तारीफ़ करें बेटा। ये शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4 है। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4 है। इसे आपने लिखना है अक़ीदत रिसालत का मतलब तमाम रसूलों पर ईमान लाना। दायरे इस्लाम में आने के लिए लाजिम है कि रिसालत को दिलो जान से तस्लीम किया जाए और किसी एतबार से भी इसमें शक व शुबा ना किया जाए। यहाँ तक आपने इसको हाईलाइट करना है। अक़ीदा रिसालत की तारीफ़ करें या अक़ीदा रिसालत का क्या मतलब है या अक़ीदा रिसालत किसे कहते हैं। कुरान मजीद और उसवे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरचश्मा हिदायत मानना और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला का आखिरी रसूल और नबी मानना और ये ईमान रखना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा, अक़ीदा रिसालत का लाज़मी जुज़ है। जो इसका इनकार करे वो मुसलमान नहीं हो सकता। यानी तमाम अंबिया कराम पर ईमान लाना और ख़ास तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानना,
کہ آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، یہ عقیدہ رسالت کا لازمی جز ہے، اور جو اس کا انکار کرے گا وہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اب تو قانوناً جو ہے وہ جہاں پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے گا وہاں پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کے الفاظ جو ہیں وہ لکھے جائیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ خاتم النبیین ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ اس کے بعد عبادات میں ارکان اسلام شامل ہیں، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج۔ یہ جو توحید اور رسالت ہے یہ کلمے میں آ جاتا ہے، 5 ارکان ہے نا، اس میں پہلا عقیدہ توحید اور رسالت اکٹھا آ جاتا ہے، پھر نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج۔ توحید و رسالت اسلام کا پہلا رکن ہے جو ہم ابھی سارا تفصیل سے پڑھ چکے۔ دوسرا رکن نماز ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی مقامات پر نماز کی ادائیگی کا حکم دیا ہے۔ نماز کو مقررہ اوقات کے مطابق ادا کرنا فرض ہے۔ MCQs کا نشان لگائیں کہ نماز کو مقررہ اوقات میں ادا کرنا کیا ہے، تو جواب آ جائے گا فرض۔ اسی بارے میں یہ آیت لکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہ بے شک نماز کا مومنوں پر اوقات مقررہ میں ادا کرنا فرض ہے۔ دراصل نماز قائم کرنا دین اسلام کو قائم کرنے کا وہ نمونہ ہے جس کا مظاہرہ ہر روز ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا ایسے ہی نظام پورے معاشرے میں قائم ہونا چاہیے۔ اسلام کا تیسرا رکن زکوٰۃ، یہ پہلا رکن کو بھی ہائی لائٹ کر لیں گے، دوسرے رکن کو بھی، اور یہ تیسرا رکن۔ زکوٰۃ مال عبادت ہے، MCQs کے لیے نشان لگائیں، اور اسلام کے معاشی نظام کی مضبوطی کا ذریعہ ہے۔ زکوٰۃ کے نظام کی وجہ سے دولت چند ہاتھوں میں اکٹھی ہونے کے بجائے گردش میں رہتی ہے اور معاشرے کے غریب طبقے تک بھی پہنچ جاتی ہے۔ اسے ہائی لائٹ کریں بیٹا یہ زکوٰۃ والے لائن کو، اور یہاں پہ ایک سوال بنا لیں جو میں نے یہاں پہ لکھا ہوا بھی ہے، زکوٰۃ کے معاشی فائدے لکھیں، زکوٰۃ کے معاشی فائدے لکھیں۔ تو یہاں پر آپ نے اس سوال کا جواب ہائی لائٹ کر لینا ہے کہ زکوٰۃ اسلام کے معاشی نظام کی مضبوطی کا ذریعہ ہے۔ زکوٰۃ کے نظام کی وجہ سے دولت چند ہاتھوں میں اکٹھی ہونے کے بجائے گردش میں رہتی ہے اور معاشرے کے غریب طبقے تک بھی پہنچ جاتی ہے۔ یہاں تک اس کو ہائی لائٹ کر لیں۔ چوتھا رکن روزہ ہے، اسے بھی MCQs کے لیے ہائی لائٹ کریں، اور تمام عبادات کی طرح روزہ بھی فرض کا بہترین اظہار ہے، اسے بھی MCQs کے لیے ہائی لائٹ کریں، اور بندے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان قربت کا ذریعہ ہے۔ قربت کہتے ہیں قریبی رشتے کو۔ حج اسلام کا 5واں رکن ہے، MCQs کا نشان لگائیں، جو صاحب استطاعت لوگوں پر فرض ہے۔ صاحب استطاعت اور صاحب نصاب، بیٹا یہ دو الگ الگ باتیں ہیں۔ زکوٰۃ جو ہے وہ صاحب نصاب پر فرض ہے، جو ہم نے ایک شرح پڑھی تھی کہ 2.5% ہم اس میں سے نکالیں گے وہ زکوٰۃ بن جائے گی، اور اس کے ساتھ 7.5 تولہ سونا، 52.5 تولہ چاندی وغیرہ، یہ سارے اس کا نصاب ہے۔ لیکن صاحب استطاعت جو ہے وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، اور اس کے لیے حج فرض ہوگا۔ حج کے موقع پر اللہم لبیک کی پکار مسلمانوں کی اطاعت اور بھائی چارے کی ایسی مثال ہے جو دنیا میں کہیں نظر نہیں آتی۔ تیسرا ہے بیٹا قانون کی حکمرانی۔ قانون کی حکمرانی اسلام کے نظام کی اہم خوبی ہے، MCQs کا نشان۔ اس کا تصور، اس کی بنیاد اس تصور پہ ہے کہ قانون کا سرچشمہ اللہ تعالیٰ ہے۔ قرآن اور اسوہ رسول قانون کی بنیاد ہے۔ بادشاہ اور غلام بھی اس قانون کے سامنے برابر ہیں۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ اسلام کے نظام میں جمہوریت کی روح موجود ہے، اور حکمرانوں کو باہمی مشورے کے ذریعے فیصلوں کا پابند بنا کر جمہوریت کی مہر لگا دی گئی ہے۔ شرط یہ ہے کہ تمام فیصلے قرآن و سنت کی روشنی میں ہوں۔ بیٹا یہ ہمارا یہاں تک ہم نے آج سوال کرنا تھا نظر پاکستان کے عناصر، اس کا پہلا نصف۔ آپ نے اس میں یہ 2 سوال، ایک تو مشقی سوال نمبر 4 کہ عقیدہ رسالت سے کیا مراد ہے، یہ اس کی تعریف کریں، اور دوسرا معاشی فائدے زکوٰۃ کے، یہ آپ نے ہوم ورک میں کرنا ہے اور آپ ہمیں سینڈ کریں۔ اور اس کے علاوہ اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کریں، ٹیکسٹ میسیج کے ذریعے، واٹس ایپ کے ذریعے یا کال کے ذریعے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔